आयत नंबर 29 और सूरह निसा, इसमें नाजायज़ और नाहक तरीके से माल खाने से मना किया गया है। अब नाजायज़ तरीके, बातिल तरीके कौन कौन से हैं? सबसे पहली बात तो इसमें यह समझने की है कि बातिल किसको कहते हैं। बातिल कहते हैं किसी का भी माल जब उसकी रजामंदी के बगैर ले ले तो वो बातिल कहलाता है। यानी दूसरों को नुकसान देना, अपना फ़ायदा करना या फिर धोखा देना, ये सब बातिल तरीके हैं। तो यहाँ पर इससे मना किया जा रहा है। इसके बारे में चंद एक अहादीस है, उसको हम यहाँ पर बयान करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स कसम खाकर किसी का माल पर कब्ज़ा कर ले कि ये मेरा है, तो अल्लाह उसके लिए दोज़ख वाजिब कर देते हैं। कसम खाकर किसी के माल को अपना कह देना, ये दोज़ख उसके ऊपर वाजिब हो जाती है और जन्नत उसके ऊपर हराम हो जाती है। और एक और हदीस है, मुस्लिम की हदीस, यानी ये सारे बातिल तरीके हैं माल कमाने के। एक मुस्लिम की हदीस है कि जो शख्स कसम खाकर किसी का हक मार लेता है कि ये ज़मीन तो मेरी है, ये इतना ज़मीन का हिस्सा मेरा है, जो कसम खाकर किसी का हक मार लेता है, अल्लाह उस पर दोज़ख वाजिब कर देते हैं। उसके लिए दोज़ख लाजिम हो जाती है जो कसम खाकर किसी का हक मार ले। और एक और हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पीलू के दरख्त की एक शाख ही क्यों ना हो, दरख्त की एक शाख, अब शाख कितनी सी होती है, इतनी सी होती है, कि पीलू के दरख्त की एक शाख ही क्यों ना हो, मसलन मिसवाक, झूठी कसम खाकर ले लेना कि ये मेरी है। यानी इतनी छोटी सी चीज़ कसम खाकर ले लेना, चाहे वो पीलू के दरख्त की शाख ही क्यों ना हो, यानी मिसवाक, उसकी ब्रैकेट में लिख लें, झूठी कसम खाकर ले ले, ये अल्लाह को शदीद गज़ब कर देने वाली बात है कि झूठी कसम खाकर छोटी सी चीज़ को अपना बना लेना। अब मिसाल उससे किससे दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? मिसवाक से, कि इतनी छोटी सी चीज़। तो इससे पता चलता है कि हमें अपने, चाहे शौहर की चीज़ें हों, भाई की हों, पड़ोसियों की हों, रिश्तेदारों की हों, किसी की भी चीज़ पर कोई हक नहीं है जब तक कि हम उसकी इजाज़त ना ले लें। बग़ैर इजाज़त के, चाहे छोटी सी ही चीज़ क्यों नहीं होगी, उस पर अल्लाह ताला के पास पूछ और पकड़ होगी। एक और हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 किस्म के लोगों से अल्लाह क़यामत के दिन बात ना करे, पैसे ज़्यादा लेना, काम कम करना। आजकल कितने मुसलमान ऐसे हैं जो ऑफिसों में, स्कूलों में इस तरह से करते हैं कि काम उतना नहीं करते, हाँ, और उसके ऊपर इवज़ पूरा लेते हैं। तो ये भी क्या है? हराम है इस तरह से, इस तरीके से माल कमाना, कि जब आपको आपका हक मिल रहा है तो फिर उसके मुताबिक आप अपना काम भी करो। अब देने वाला तो आपको दे देगा, लेकिन यौमुल हिसाब के दिन फिर आपको कौन छुड़वाएगा अल्लाह से? तो ऐसे स्कूलों में, ऐसी जगहों पर बहुत से लोग ऐसे हैं, ऑफिस में, हाँ, कार्ड पंच कर देते हैं और काम उसके बराबर नहीं करते हैं। तो ऐसे लोगों से अल्लाह ताला बात नहीं करेंगे जो पैसे ज़्यादा लें और काम कम करें और नाप तोल में कमी करना। अब चाहे नाप तोल किसी मीज़ान से किया जाए या कोई सामान से किया जाए, तो उसमें कमी करना। और कुरान में बाकायदा इसके बारे में एक सूरा भी है कि हलाकत है नाप तोल में कमी करने वालों के लिए, बाकायदा इसके बारे में एक सूरा है। तो कभी भी देते वक्त चीज़ को बढ़ के दे देनी चाहिए, लेकिन कभी उसमें कमी नहीं करनी चाहिए। और एक और हदीस है, इब्ने अब्बास से रवायत करते हैं कि तुमसे पहले की कौमें 2 ऐसे कामों की वजह से हलाक हुई, और उनमें से एक काम ये कि वो नाप तोल में कमी करते थे। यानी कौम को अल्लाह ने हलाक कर दिया, और वो चाहे सामान का हो, चाहे वो कपड़े का हो, चाहे कोई चीज़ों का हो, कोई भी हो, हाँ, किसी को उधार दिया, कम दे दिया। तो तुमसे पहले की कौमें 2 ऐसे कामों की वजह से हलाक हुई। एक तो
नाप तोल में कमी, यानी कौम शुएब उनकी हलाकत की वजह क्या बनी थी कि वो नाप तोल में कमी करते थे। जब लेते थे तो पूरा लेते थे, लेकिन जब देते थे तो क्या करते थे, उसको कम करके देते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा बाजार में थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि किसी शख्स को कुछ तोलते हुए देखा, तो फरमाया कुछ झुकता हुआ तोलो, यानी बराबर नहीं बल्कि झुकता हुआ तोलो, जो नाप तोल में कमी करे और छोटी छोटी चीज़ उड़ाई जाए उस पर पकड़ होगी। यानी इतनी सी चीज़ भी अगर तुमने ज़्यादा या कम कर दी, हाँ, दूसरे को समझ लिया कि मैंने धोखा दे दिया, लेकिन दुनिया में तो तुमने धोखा जिससे किसी से ले लिया, इधर उधर चीज़ छुपा ली, कमी कर दी, लेकिन यौम हिसाब के दिन क्या करोगे जब अल्लाह के सामने उसकी वजह से तुमको पकड़ होगी या अल्लाह के सामने उसकी वजह से तुम्हें अजाब मिलेगा। तो जो हर वो माल कमाने का बातिल तरीका जो शरीयत के ख़िलाफ़ हो तो वो क्या कहलाता है, बातिल कहलाता है। हर कमाई का ज़राए जो शरीयत के ख़िलाफ़ हो वो बातिल कहलाता है। और एक और हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के रोज़ ताजिर यानी जो बिजनेसमैन है, ताजिर लोग फाजिर और गुनहगारों को एक सफ़ में खड़े होंगे। ताजिर, फाजिर और गुनहगार लोग यानी अल्लाह के नाफरमान लोग एक सफ़ में खड़े होंगे, सिवाय उनके जो अपना मामला हक़ और सच पर करते थे। और अबू हुरैरा फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 किस्म के आदमियों से अल्लाह दुश्मनी रखते हैं। 4 किस्म के आदमियों से अल्लाह दुश्मनी रखते हैं। एक तो जो मोहताज हो फिर अकड़े, मोहताज फिर अकड़े ऊपर से। और नंबर 2 बूढ़ा जानी, बुढ़ापे में जो जिना करे, बूढ़ा जानी और जुल्म करने वाला हाकिम कि जिसको अल्लाह ने हुकूमत दी हो और फिर वो लोगों के ऊपर जुल्म करे। और 3 किस्म के लोगों से अल्लाह ताला बात ना करेंगे और ना ही उनकी तरफ देखेंगे। वो 3 किस्म के लोग कौन हैं? पैजामा या तोहमन टखनों से नीचे लटकाने वाला, तकब्बुर की बिना पर, जैसे फ्रॉक या बाज़ कपड़े आजकल ऐसे सिलते हैं कि उनको ज़मीन पर फैलाकर चलना को क्या समझते हैं? तकब्बुर की निशानी, अपने आप को बड़ा साबित करने के लिए इस तरह का कपड़ा पहनना जो ज़मीन पर लिटता जाए। तो तोहमत या पैजामा लटकाने वाला यानी तकब्बुर की वजह से ज़मीन पर लटका कर चलना। और एहसान जताने वाला, किसी का कोई भला कर दिया, किसी की कोई मदद कर दी, फिर उसको बार बार सुनाना, एहसान जताने वाला। और नंबर 3 झूठी कसम खाकर अपना माल बेचने वाला, झूठी कसम खाकर अपना माल बेचने वाला। तो इनसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला बात भी नहीं करेंगे यौमल हिसाब के दिन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल। इससे यहाँ पर ये सारे जो तिजारत के, कारोबार के, माल कमाने के जो ऐसे ज़राए हैं, यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इससे मना कर रहे हैं। इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादिन मिनकुम, हाँ तिजारत हो तुम्हारी बाहम आपस की रजामंदी के साथ, उसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन बातिल तरीके से, झूठे तरीके से किसी का माल मत हड़प करो। वला तक़्तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, और ना तुम कत्ल करो अपने नफ्सों को। हाँ, एक शख्स का दूसरे शख्स को कत्ल करना या फिर किसी को धमकी देना, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। या फिर खुदकुशी करना, वो भी इसमें आता है। तो खुदकुशी के बारे में एक हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई अपने आप को किसी लोहे से कत्ल करेगा तो क़यामत तक उसी से अजाब दिया जाएगा, यानी क़यामत तक वो उसी तरह से मरता रहेगा। और फिर क़यामत कायम होगी और फिर उसके बाद में जहन्नम का अजाब, फिर वहाँ पर उसको अजाब होगा। तो कितनी बुरे तरीके से इंसान की जब जान निकलती है
تو یہ جان اس کی قیامت تک کسی طرح سے، فرض کرے کسی نے چھری ماری اپنے آپ کو، کسی نے اوپر سے گرا دیا، کسی نے کوئی دوائی زہریلی کھا لی، کوئی پانی میں ڈوب گیا، اب قیامت تک وہ ایک تکلیف اس کو بار بار اسی طرح سے ملتی رہے گی، اسی سے اپنے آپ کو مارتا رہے گا۔ جو جان بوجھ کر دھمکی دے، یعنی میں تمہیں مار دوں گا، دیکھو میں تمہارا کیسا برا انجام کروں گا، تو دھمکی بھی نہیں دینی چاہیے کسی کو مارنے کی۔ اور ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان جان بوجھ کر مر جانے کی نیت سے زہر کھائے، ہاں ڈرانے کے لیے دوسروں کو، کوئی رگ کاٹ لی، زہر کھا لیا، تو جو جان بوجھ کر مر جانے کی نیت سے زہر کھائے وہ ہمیشہ جہنم کی آگ میں زہر کھاتا رہے گا، یعنی وہاں پر بھی وہ زہر کو کھاتا رہے گا۔ اور ایک اور حدیث بخاری ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اپنی عیب دار چیز بغیر عیب بتائے بیچ ڈالی، سمجھو کوئی چیز پھٹی ہوئی ہے، پرانی ہے، کوئی نقص ہے اس میں، وہ بغیر بولے بیچ ڈالی، بغیر عیب بتائے بیچ ڈالی، ایسا شخص اللہ کے غضب میں رہے گا۔ یعنی سودا بیچتے وقت اس کا عیب بتانا ضروری ہے، چاہے خریدنے والا خریدے یا نہ خریدے، تو ایسا شخص اللہ کے غضب میں رہے گا، تو سودا بیچتے وقت عیب بتانا ضروری ہے۔ ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک گلے کے اوپر سے ہوا، یعنی اناج کا جو ڈھیر تھا، کنک یا گیہوں جو بھی کچھ ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک گلے کے اوپر سے ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ لگا کر دیکھا تو نیچے کچھ نمی تھی، یعنی گلا تھا گلا نیچے سے، وہ گیہوں تھی جو نیچے سے گلی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ کیوں، یعنی نیچے سے گلا کیوں ہے؟ تو اس شخص نے جواب دیا بارش ہوئی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو اس گلے یعنی گلے حصے کو تم نے اوپر کیوں نہیں کیا، یہ سوکھ جاتا۔ یعنی یہ کس میں شمار ہوتا ہے؟ دھوکے میں، دھوکہ دے کر کسی کو سامان بیچنا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دھوکہ دے کر مال بیچنے والا ہم میں سے نہیں ہے، دھوکہ دے کر مال بیچنے والا ہم میں سے نہیں ہے۔ ایک اور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دور جہالت میں جب کوئی اونٹ بیچنے کا سودا کرتے تو اگر وہ اونٹنی حاملہ ہوتی، یعنی اس کو بچہ ہونے والا ہوتا، تو اس کے بچے اور آنے والے بچے کی بھی قیمت لگاتے، یعنی اس کا بھی سودا کرتے کہ یہ اونٹنی جو ہے بچہ دینے والی ہے، تو لہٰذا اس کا بھی بیچ میں مول لگاتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی روکا کہ جو چیز ابھی آئی نہیں دنیا میں، اس کا سودا کیوں، اس کے پیسے کیوں لینے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے میں سودا کرنے سے منع کیا، یعنی چلتے چلتے سودا کرنا، راستے میں سودا کرنے سے منع کیا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز موجود نہیں اس کا سودا کرنے سے بھی منع کیا، یعنی چیز موجود نہیں پہلے سے ہی سودا کر لینا کہ میری فلانی چیز آنے والی ہے تو لہٰذا اس کا اتنا ریٹ ہوگا اور اس کا طے کر لینا قیمت، تو اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ جو چیز موجود نہیں اس کا سودا مت کرو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبضے میں چیز آنے سے پہلے سودا کرنے سے منع کیا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی مسلمان اپنے بھائی کی خریدی ہوئی چیز پر چیز نہ خریدے، یعنی کسی نے سودا کر لیا اور دوسرا انسان کہے میں تمہیں اتنے پیسے زیادہ دے دیتا ہوں مجھے دے دو، یعنی سودے پر سودا کرنا، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا۔ ہاں اگر دوسرا شخص نہیں لے رہا پھر آپ سودا کر سکتے ہیں، لیکن کسی کی چیز پر سودا زیادہ مول دے کر اس کو خریدنا، اس سے بھی یہ بھی باطل طریقہ ہے مال کمانے کا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتے پر رشتہ ڈالنے سے بھی منع کیا، کسی نے اپنا رشتہ بھیجا ہوا ہے اب اوپر سے کوئی اور رشتہ ڈال دے، اس کو لالچ دے دے کہ ہم اتنا دیں گے لہٰذا ہمارا رشتہ کروا دو، تو رشتے پر رشتہ ڈالنے سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔
کہ جب کسی کی بات چل رہی ہو تو بیچ میں اپنی طرف سے پیغام نہیں بھیجنا چاہیے جب تک کہ ان کی بات کلیئر نہ ہو جائے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر اونے پونے داموں چیز خریدنے سے بھی منع کیا۔ اب کسی کا کوئی مصیبت آ گئی، کسی پر قرضہ آ گیا، کسی پر کوئی ایسا آپریشن آ گیا کہ اس کو پیسے چاہیے، اب لہٰذا وہ انسان مشکل میں ہے، پریشانی میں ہے، آپ کہیں میں تمہیں 1000 روپے کی چیز ہے میں تمہیں 100 روپے دے دیتی ہوں، میں خرید لیتی ہوں۔ اب لہٰذا وہ شخص تو بیچارہ مجبور ہے، اونے پونے داموں میں اپنی چیز نکال رہا ہے، لیکن خریدنے والے کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس کے دام پورے دینے چاہیے کہ کسی کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر اونے پونے داموں چیز خریدنا یہ غلط ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مال پر قبضہ نہیں ہوا اس کا منافع بھی جائز نہیں۔ جس چیز پر آپ کا قبضہ نہیں تو اس کا آپ منافع بھی نہیں لے سکتے، اس سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا۔ تو یہ پوری ایک لسٹ ہے باطل طریقے سے مال کمانے کے بارے میں۔ اب یہ بتائیے کہ اس لسٹ میں کیا کوئی بات ایسی ہے کہ جس کا تعلق ہماری عبادات سے ہو؟ اس کا تعلق جو ہے یہ ساری باتوں کا ہماری عام زندگی کے روزمرہ کے آپس کے دین لین سے ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہمارے ڈیلنگ ہوتی ہے اس سے تعلق ہے ان سب چیزوں کا۔ تو لہٰذا اس سے ہم کو یہ پتہ چلتا ہے کہ روزمرہ کی زندگی کے جو ہمارے آپسی معاملات ہیں یہ بھی اللہ کے حکم کے مطابق ہی ہونے چاہیے، چاہے وہ خریدنے کے ہیں، بیچنے کے ہیں، لین دین کے ہیں، رشتے ناتوں کو نبھانے کے ہیں۔ اس کو بھی اگر ہم اپنی شریعت کے مطابق کریں گے، اللہ کے حکم کے مطابق کریں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کریں گے تو اللہ کے پاس اس کا بھی اجر ملے گا۔ اگر یہ کام ہمارے روزمرہ کی زندگی کے اپنی مرضی کے مطابق ہوں گے یا پھر اپنے من مرضی کے طریقوں کے مطابق ہوں گے تو یوم الحساب کے دن پھر اس پر انسان کو پوچھ اور پکڑ ہوگی۔